अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला हमें लालच और ज़बरदस्ती की मोहब्बत से बचने की तौफ़ीक अता फरमाए। आज का वाक़या जिन साहब का उन्होंने अपना नाम लेने से मुझे मना तो नहीं किया, लेकिन जिस किस्म का वाक़या तो मैं ख़ुद उनका नाम नहीं ले रहा। इन्होंने बताया, कह रहे हैं कि हमारे मोहल्ले में से ही एक लड़की गुज़रती होती थी, तो उन लोगों नए नए शिफ्ट हुए थे वहाँ पे। कह रहे पता नहीं क्यों ना चाहते हुए मेरा दिल बड़ा माइल हो गया उसकी तरफ। मुझे उसकी तरफ से भी महसूस नहीं हुआ कि इसको भी जैसे बुरा लग रहा हो मेरा यहाँ पे खड़े होना, छत पे से इसको देखना या इसके पास से गुज़रना, या जो भी मामलात थे। सन 2007-8 का ज़माना था ये। कह रहे इसी तरह हमारी थोड़ी बहुत बातचीत भी शुरू हो गई। उसके बाद कोई उसने सामान वगैरह नया मंगवाना था फर्नीचर का, तो उसने मुझे कहा कि कोई आपके जानने वाले हों, तो मैंने कहा हाँ हैं। तो इस तरह हमारा नंबर भी एक्सचेंज हो गया और फिर हमारी गपशप भी होती रही, और गपशप बहुत ज़्यादा होती रही मेरे कहने पे। कभी वो बाहर भी आ जाती है, मैं जो कपड़े पसंद करता तो उसको कहता इस रंग के पहनो, तो बस हल्की फुल्की गपशप शुरू हो गई। कह रहे फिर उस लड़की ने ज़िद करना शुरू कर दी कि भाई आप मेरे घर रिश्ता भेजें। मैंने कहा पर हमारी तो बातचीत हो रही है, तो रिश्ता तो कह रहे क्यों रिश्ता आप नहीं भेज सकते? तो वो कह रहा मैं भेज सकता हूँ। तो वो कह रही है कि अब आप रिश्ता अगर भेज दें तभी मैं बात करूँगी आपसे। खैर कह रही मैंने फिर 2-4 दिन देखा, उसने मुझे इग्नोर किया। मुझे बड़ी तकलीफ़ सी होने लगी। मैंने घर वालों से कहा कि रिश्ते की बात करनी है, मुझे हो रहा कि किस तरह कहूँ इन लोगों को ना। खैर उस लड़की को मैंने फ़ोन किया। मैंने कहा मैं हिम्मत पैदा कर रहा हूँ, लेकिन मैं तुमसे झूठ नहीं बोलूँगा, मेरे अंदर हिम्मत नहीं हो रही बात करने की। मैं चाह रहा हूँ कि मैं उन्हें बताऊँ, लेकिन नहीं मैं कर पा रहा हूँ, मुझे शर्म आ रही है। तो वो कह रही है ये चीज़ें पहले तो नहीं आपको महसूस हुई जब आपने मेरे से नंबर भी ले लिया, मेरे से मुझे फ़ोन कॉल करके आई लव यू भी बोल दिया, और ये सारे मामलात भी जो आप पसंद कर रहे थे मैं कर रही थी, तब आपको शर्म नहीं आ रही थी? तो अभी जब सही हलाल बात करने का मैं कह रही हूँ, तो वो आगे से किसको सुन लिया, कौन से मौलाना को तुमने, कि अचानक से तुम ऐसी बातें करने लगी हो कि भाई रिश्ता भेजो रिश्ता भेजो। कहती है कि मैंने खैर छोड़ें, आप जिसको भी सुना है, मैं अब ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि मैं ऐसे ही बात करूँ, मुझे पता मुझे गुनाह मिलेगा यूँ। कह रहा कि उस पर पता नहीं कोई असर हो गया। मैंने उसको कहा चलो बातचीत तो करो, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाऊं। कह रहे किसी भी तरफ वो अल्लाह की बंदी माइल ही ना हो मेरी तरफ, ना वो देखे मुझे गुज़रते हुए गली में से, ना वो छत पर आए, ना मेरे से कोई बातचीत करे। पता नहीं कौन सी तकरीर, कौन सा बयान उसने किसका सुन लिया था, क्या असर हो गया उस पर। कह रहे फिर मैंने कहा कि अच्छा चलो ठीक है, मैं ना रिश्ता लेने आऊँगा तुम्हारे घर। कह रहे मैंने किसी तरीके से उस तक पैगाम पहुंचा दिया, तो बड़ी खुश होगी, चलो जी आए। तो अब मैं अपने वालिद साहब को, अपनी वालदा को, जो कि पहले बड़े नाराज़ हुए, उन्होंने बड़ा डांटा। उन्होंने कहा बेटा पर ये मामलात आप ख़ुद भी तो नहीं ना करते? तो आगे से वगैरह आप हो गए, कह रहे हो गए अच्छी बात है कोई है, इसलिए उन्होंने कह रहा मुझे बहुत जलील किया। उन्होंने कहा कि कोई करने वाले काम करते हैं, कोई करने वाले काम है, कोई नौकरी कोई अच्छी सी ढूंढते हैं क्या, आप मेरे ही दफ्तर में आके तो थोड़ी देर बैठ जाते हो। तो इन्होंने, इनके वाले साहब प्रॉपर्टी का काम करते थे, कह रहे कि बस ना कोई कमाई का ठिकाना है, ना कुछ, हमसे पैसे ले लेंगे तो पालोगे उसे। तो कह रहा है कि वो छोड़ें, अगर आपने करना है तो बताएं, नहीं करना तो मैं मना कर दे। तो कहते हैं कि मैं बड़ी मुश्किल से वाला साहब वगैरह को मना के तो उनको लेके गया अपने साथ रिश्ते के लिए। उन्होंने, वो भी आगे खैर खुश नहीं थे, वो वालदा भी आ गई। अब उन्होंने कहा दिखाएं जी बच्ची क्या डिमांड, ये वो बस डिमांड्स तक बात पहुंच गई। तो उन्होंने कहा कि डिमांड वगैरह तो कुछ भी नहीं है हमारी, बस हमारी बच्ची ने कहा था कि ये आपको पसंद करती है, तो बच्ची को समझाया, तो बच्ची अब कहती है कि मैं पसंद नहीं करती, ठीक है, और ये आपका बेटा मेरे पीछे पड़ा हुआ है और मैं इससे तंग आ गई हूँ। तो अगर आप लोग मेरी मदद करें, मेरी इससे जान छुड़वाते हैं, क्योंकि हमारे सिर्फ बरादरियों में शादियाँ होती हैं, ख़ानदानों में शादी होती है, और मैं अपने अब्बू से बहुत मोहब्बत करती हूँ। मैंने इसलिए इसको कहा था कि किसी बहाने आपको लेके आए तो मैं आपको कह दूँ कि ये लड़का मुझे बहुत तंग कर। ये कह रहा मैं तो शर्मिंदा हो गया उसके आगे। मैंने कहा पर हम लोग तो मोहब्बत करते थे, ये तुम्हारे मैसेजेस ये वो। कह रही मैसेजेस में कहीं पे ये तो नहीं लिखा हुआ ना कि बस जो मैंने कह दिया तो उस पर मैं पूरी उतरूँगी। कहती मुझे नहीं समझती, उस वक़्त मेरे से गलती हो गई या जो भी, अब मुझे पता चल गया। अब ये कह रहे कि मुझे बहुत ही बुरा लगा कि ये इसने अजीबोगरीब तरीके से अपना बयान बदल दिया।
کہہ رہے اب مجھے اس سے محبت بھی بڑی ہو گئی تھی اور میری عزت کو ٹھیس بھی پہنچی تھی اس چیز پہ، اور میرے جو دوست تھے جو نہیں ٹھیک تھے، تو انہوں نے جو مجھے الٹی سیدھی متیں دی ہوئی تھی کہ یار میری تم ڈرائنگ روم میں لے آنا تو اس کو ڈیٹ کے لیے، تو میرے وہاں پہ جگہ پہ ادھر گھر ہے تو ادھر تو میرے سے گاڑی لے جانا، یہ وہ کہہ رہا ہے کہ ان کے سامنے میں شرمندہ ہو جاؤں گا، میں کسی کو کیا بتاؤں گا۔ خیر ان کے وہ جو بات تھی وہ باہر بھی نکل گئی کہ یوں انہوں نے مجھے ذلیل کر کے بھیج دیا۔ اب کہہ رہا کہ میں بڑا پریشان تھا، مجھے ایک بندے نے بتایا کہ جی فلانا ایک عامل ہے، تو اس وقت یہ چیزیں اتنی عام نہیں تھی، ایک عامل ہے تو وہ کہتا ہے کہ محبوب آپ کے قدموں میں، تو 15 دن کا عمل ہے، تو یہ وہ، تو یہ وہاں پہ پہنچ گیا، کہتا بڑا ہی رش تھا وہاں پر اس کے پاس نا، مجھے تقریباً کوئی 3 سے 4 گھنٹے وہاں پہ صرف بیٹھنا پڑا نا، پھر میری وہ باری آنے لگی۔ خیر اس سے پہلے میں چلا گیا، پھر انہوں نے بلایا کہ آ جائیں جی آپ کا نمبر آ گیا، کہتا ہے بس اب کل ہی آؤں گا، ابھی میں دیر ہو رہی ہے تو 1 بج رہا۔ کہہ رہا کہ مجھے تھوڑا سا ہونے لگ گیا کہ کوئی چھاپا وغیرہ نہ پڑ جائے یہاں پہ نا، کہا نہ ڈریں آپ آئیں۔ کہہ رہے اس کے وہ جو چیلے تھے اس عامل کے، اس نے بلا لیا مجھے۔ اب وہ کہتا بتاؤ کیا مسئلہ ہے، تو یہ کہتا ہے کہ جی اس طرح میں ایک لڑکی سے پیار کرتا ہوں، تو میں نے وہ آپ کا سنا تھا کہیں سے کہ آپ کوئی عمل کرتے ہیں تو محبوب آپ کے قدموں میں بندے کے آ جاتا۔ تو کہتے عمل تو ہے پر سخت بڑا ہے، تو تم راضی ہو؟ کہا میں راضی ہوں، میں تو جو کہیں گے، کہہ رہے میں نے ان کے ہاتھوں پہ رونا شروع کر دیا، ان کے ہاتھ پکڑ کے کہ میں جو کہیں گے میں کروں گا۔ کہا سوچ لو۔ کہا ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا کہ پہلے تو تم نے نا کوئی نماز وغیرہ، کوئی نیکی وغیرہ، جو بھی تم کوئی اعمال اچھے کرتے ہو تو وہ تم نے نہیں کرنے 2-3 ہفتے تک۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں نہیں کرتا۔ کہا اس کے بعد جو کوئی تمہارے خاندان میں بندہ مرے گا نا، تو اس کے ایک تو بغل میں تم نے روئی رکھنی ہے، کوئی گندی سی غلیظ سی روئی تھی، پتہ نہیں بہت کہہ رہا گندی سمیل آتی تھی اس میں سے، میں سونگھ بھی نہیں سکا، انہوں نے کسی چیز میں ڈال کے دے دی، کہ اس کے کندھے کے نیچے رکھنی ہے اور یہ کاغذ پہ کچھ لکھا ہوا ہے اس کے منہ میں ڈال دینا۔ کہہ رہا جی میں ڈال دوں گا، حالانکہ پتہ تھا غلط ہے، لیکن کہہ رہا کہ میں اندھا ہی اتنا ہوا تھا اس کے پیچھے کہ مجھے کیسے اس نے یوں ذلیل کر دیا۔ کہہ رہا کہ پھر میں نے یوں کر دیا، پھر اس کے بعد پھر میں گیا تو انہوں نے کہا کہ اب تم نے نا کوئی تندور بند ہوگا نا، تو اس تندور کے اندر نعوذ باللہ پیشاب کرنا تم نے۔ میں نے کہا ہاں 1-2 تندور ہیں تو صحیح، چلو میں نے وہ جو کرائے پر ہے ہمارے پلازے میں تو ادھر کر دوں گا۔ اب جب اس نے کیا تو پیشاب وہاں پہ، یہ گندی حرکت کہہ رہا ہے جب میں نے کی تو وہ جو پیشاب کی وہ جیسے بھاپ سی اٹھتی ہے نا کسی وہ گرم چیز کے اوپر پانی، کہتے ہیں ایسے تندور میں سے بھاپ اٹھی، اور پھر ایک اور انہوں نے عمل مجھے کرنے کو کہا، وہ بھی میں نے کیا۔ پھر اس کے بعد اچانک ہی میرے دل میں ہوا، میں نے کہا نہیں جی اب نہیں چاہیے مجھے وہ، بس اب میرا دل نہیں کرتا اس پہ نا۔ کہہ رہے ہیں وہاں سے پھر تھوڑے عرصے کے بعد مجھے پتہ چلا ہے کہ وہ جو لڑکی کے گھر والے تھے وہ راضی ہو گئے ہیں، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے بیٹا ہم تمہیں رشتہ دینے کو تیار ہیں۔ تو ہماری بیٹی رات کو اٹھتی ہے تو جیسے پاگلوں کو کوئی دورہ پڑتا ہے تو اس طرح کانپنے لگ جاتی ہے، پھر بیڈ سے گر جاتی ہے، پھر بھاگتی ہے، ہمیں دھکے شکے دیتی ہے، اور پھر جب بھی تمہارا ہی نام لیتی ہے کہ اس کو بلاؤ اس کو بلاؤ اس کو بلاؤ۔ تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے میں کروں گا نا رشتہ۔ تو اب کہہ رہے جب میں نے اس کی حالت دیکھی تو پھر میرے گھر والوں نے بھی اس وقت وہ کہا ہوا تھا رشتے کا نا، تو میں نے دیکھا کہ یہ تو میرے جانے پر بھی نارمل نہیں ہو رہی۔ کہہ رہا تو میں ڈر گیا، میں نے کہا نہیں جی میں نے نہیں کرنی شادی، آپ اپنی پاگل بچی کو سنبھالیں۔ تو آگے سے وہ کہہ رہے کہ بیٹا پلیز ہماری یہ عزت وغیرہ کا خیر، پھر کہہ رہا میں نے شادی بھی نہیں کی اس سے، تو میرا جو پھپھو کی بیٹی کا رشتہ آیا تھا تو میں نے وہیں پہ شادی کر لی، اور اس کے بعد وہ جو لڑکی تھی وہ ساتھ ہی جو رہتے تھے ہمارے، کہہ رہے وہ لڑکی کو انہوں نے پاگل خانے داخل کرا دیا، کیونکہ وہ بابے وغیرہ ان چیزوں کو نہیں مانتے تھے، ان عقائد کے وہ قائل نہیں تھے، تو انہوں نے ڈاکٹری علاج کرایا، اس میں بڑا ان کا خرچہ بھی ہوا، لیکن پھر اس کے بعد جب کوئی حل نہیں نکلا تو انہوں نے وہ جو پاگل خانہ تھا ادھر بچی کو داخل کرا دیا، اور کہہ رہے کہ آج وہ تقریباً 7 سال سے یا 8 سال سے وہیں پر ہی ہے، اور اس کے بعد کا مجھے نہیں پتہ، نہ میں نے کوئی خبر لی ان کی، وہ لوگ محلہ بھی چھوڑ گئے، اور بس پھر معاملات بھی ایسے ہو گئے، اور میرے آرام سے آج 2 بچے ہیں اور ایک ہونے والا ہے، اور میں بڑی اچھی الحمدللہ زندگی گزار رہا ہوں۔ یہ